वक्त मीडिया। हिंदुस्तान के सूबे उत्तर प्रदेश के जिला रामपुर की नगर पंचायत मसवासी में 23 दिसंबर 2018 को पहली बार एक ऑल इंडिया मुशायरे व कवि सम्मेलन एक शाम राष्ट्रीय एकता के नाम का इनाकात किया गया। मेहमाने खुसूसी रहे जनाब अब्दुल्ला आजम खान साहब, विधायक सुवार टांडा। मुशायरे के कन्वीनर रहे साबिक चेयरमैन जनाब मोहम्मद अहमद मुल्ला जी के साहबजादे, नेक दिल खूबसूरत इंसान जनाब मोहम्मद अकरम साहब। को कन्वीनर रहे जनाब हाजी अब्दुल रहमान साहब। इस मुशायरे में नौजवान तंजो मिजाह के शायर खालिद सुल्तानपुरी साहब को इलाके का नाम मुशायरे की दुनिया में रोशन करने पर एजाज से नवाजा गया। सर्दी बढ़ चुकी है, ठंड बढ़ चुकी है, और एक नाम जो मेरे जहन से जाता रहा लेकिन अनायास बहुत किनारे पे छपा हुआ है, बहुत अच्छा शायर है, मैं उसका नाम लेना चाहता हूँ। बरेली से आता है आजम बरेलवी, मेरे अपने शहर से आता है, मेरे अपनी नगरी से आता है। मैं इन चार पंक्तियों के साथ आजम को बुलाता हूँ। वसीम बरेलवी की नगरी से आजम बरेलवी आते हैं। मैं चार पंक्तियों के साथ उन्हें बुलाता हूँ कि आज की शाम रात से पहले आजम साहब, आज की शाम रात से पहले जाम पर जाम, रात से पहले आज की शाम रात से पहले जाम पर जाम, रात से पहले रात मुश्किल है ले लिया जाए आपका नाम रात से पहले। जोरदार तालियां आजम बरेलवी। मुबारकबाद देता हूँ, मुबारकबाद पेश करता हूँ अकरम भाई को, जिन्होंने मसवासी में मुशायरे की बुनियाद डाली है। और उम्मीद बेकार किसी आकिलो नादान से पूछो, बेकार किसी आकिलो नादान से पूछो, हर मसाले का हल अभी कुरान से पूछो। बेकार किसी आकिलो नादान से पूछो, हर मसाले का हल अभी कुरान से पूछो। बंदों की खुदाई का जो अंजाम हुआ है, बंदों की खुदाई का जो अंजाम हुआ है, नमरूद से शद्दाद से हामान से पूछो। बंदों की खुदाई का जो अंजाम हुआ है, नमरूद से शद्दाद से हामान से पूछो। और शेर मुलायदा करेंगे, दम लेगा भला कौन सी पस्ती में पहुंच कर, ये बात जरा आज मुसलमान से पूछो। दम लेगा भला कौन सी पस्ती में पहुंच कर, ये बात जरा आज मुसलमान से पूछो। बहुत बहुत शुक्रिया। कथा मुलायदा करेंगे, तिनका तिनका बिखर गए बच्चे, तिनका तिनका बिखर गए बच्चे, ऐ गरीबी किधर गए बच्चे। तिनका तिनका बिखर गए बच्चे, ऐ गरीबी किधर गए बच्चे, रोजी रोटी की चाह में आखिर घर से सर पे हुनर गए बच्चे। तिनका तिनका बिखर गए बच्चे, ऐ गरीबी किधर गए बच्चे, रोजी रोटी की चाह में आखिर घर से सब बेहुनर गए बच्चे। एक गजल के चंद अशआर पेश कर रहा हूँ, लहजा करें कि अच्छा पढ़ रहा है। खुदा ही जानता है हमको मक्कारी नहीं आती, खुदा ही जानता है हमको मक्कारी नहीं आती, मुनाफिक बन के शैतान की परस्तारी नहीं आती। और शेर मुलायदा करेंगे, बिखर कर रह गए आखिर न जाने कितने खानों में, बिखर कर रह गए आखिर न जाने कितने खानों में, हमारी कौम के लोगों में बेदारी नहीं आती। बिखर कर रह गए आखिर न जाने कितने खानों में, हमारी कौम के लोगों में बेदारी नहीं आती। जमाने में सुकून पाते हैं वो जिनको कभी आजम, जमाने में सुकून पाते हैं वो जिनको कभी आजम, हसद की आग में जलने की बीमारी नहीं आती। जमाने में सुकून पाते हैं वो जिनको कभी आजम, हसद की आग में जलने की बीमारी नहीं आती।
غزل کے چند اشعار ملاحظہ کریں گے، بھٹکتا پھرتا ہے انسان زمین پر پیٹ کی خاطر، بھٹکتا پھرتا ہے انسان زمین پر پیٹ کی خاطر، حدوں سے بھی گزر جاتا ہے اکثر پیٹ کی خاطر، بھٹکتا پھرتا ہے انسان زمین پر پیٹ کی خاطر، حدوں سے بھی گزر جاتا ہے اکثر پیٹ کی خاطر۔ اب شعر ملاحظہ کریں کہ اب اس سے اور زیادہ کیا ہمارا امتحان ہوگا، اب اور زیادہ کیا ہمارا امتحان ہوگا کہ ہم نے پیٹ سے باندھا ہے پتھر پیٹ کی خاطر۔ واہ زندہ باد۔ اب اس سے اور زیادہ کیا ہمارا امتحان ہوگا کہ ہم نے پیٹ سے باندھا ہے پتھر پیٹ کی خاطر۔ بہت بہت شکریہ چاند بھائی۔ نہ جانے کون سا غم ہے کسی سرکس کے جوکر کو، نہ جانے کون سا غم ہے کسی سرکس کے جوکر کو، جو کچھ پیسے کماتا ہے ہسا کر پیٹ کی خاطر۔ نہ جانے کون سا غم ہے کسی سرکس کے جوکر کو، جو کچھ پیسے کماتا ہے ہسا کر پیٹ کی خاطر۔ شعر ملاحظہ کریں کہ ہمارے گاؤں میں سب نے تماشا خوب دیکھا ہے، ہمارے گاؤں میں سب نے تماشا خوب دیکھا ہے، مداری بھی تو بن جاتا ہے بندر پیٹ کی خاطر۔ ہمارے بہت بہت عنایت نواز۔ ہمارے گاؤں میں سب نے تماشا خوب دیکھا ہے، مداری بھی تو بن جاتا ہے بندر پیٹ کی خاطر۔ ہمارے نام کی اس کو سپاری مل گئی آسم، ہمارے نام کی اس کو سپاری مل گئی آسم، ہمارے پیٹ میں گھوٹے کا خنجر پیٹ کی خاطر۔ ہمارے نام کی اس کو سپاری مل گئی آدم، ہمارے پیٹ میں گھوٹے کا خنجر پیٹ کی خاطر۔ میں اجازت دیتا ہوں، بالکل بالکل چند اشعار اور پیش کر کے بالکل پڑھیے۔ مطلب ملاحظہ کریں گے، اس کو کیا جو وقت نے لاچار گر گئی، اس کو کیا جو وقت نے لاچار گر گئی، وعدوں کے جو نہ اتری وہ سرکار گر گئی۔ شعر ملاحظہ کریں گے، اس وقت پھر خدا نے سفینہ لگایا پار، جب نہ خدا کے ہاتھ سے پتوار گر گئی۔ اس وقت پھر خدا نے سفینہ لگایا پار، جب نہ خدا کے ہاتھ سے پتوار گر گئی۔ شدت کی دھوپ سے جو بچاتی رہی ہمیں، شدت کی دھوپ سے جو بچاتی رہی ہمیں، اس بار زلزلے میں وہ دیوار گر گئی۔ شدت کی دھوپ سے جو بچاتی رہی ہمیں، اس بار زلزلے میں وہ دیوار گر گئی۔ شعر ملاحظہ کریں گے، بیٹوں نے ایسے دن بھی دکھائے ہیں باپ کو، بیٹوں نے ایسے دن بھی دکھائے ہیں باپ کو، سر جھک گیا ہے شرم سے دستار گر گئی۔ بیٹوں نے ایسے دن بھی دکھائے ہیں باپ کو، سر جھک گیا ہے شرم سے دستار گر گئی۔ اعظم پڑھے لکھنے سے کہاں جیتتے ہیں لوگ، ہم نے قلم اٹھایا تو تلوار گر گئی۔ ایک بار جوردار تالیاں ہونی چاہیے۔ آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں، یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا، وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں، تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کوی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلد سے کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپ ڈیٹ گھر بیٹھے ملے۔ اپنے پروگرام کی کوریج وقت میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کریں، ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286۔ آپ چاہیں تو SMS بھی کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ بھی۔ مجھے اجازت دیجیے۔